सर जी, अगर आज मैं मर गई तो क्या आप एक बार कहेंगे आप भी मुझसे मोहब्बत करते थे? अदालत के बाहर हर तरफ पुलिस खड़ी थी, बारिश मुसलसल बरस रही थी। एक लड़की खून में लथपथ सड़क पर गिरी हुई थी। इसका सर अरहम की गोद में था। अरहम के हाथ खून से भर चुके थे। इसने कांपते हुए इसके बालों पर हाथ फेरा। आयत ऐसी बातें मत करो। आयत ने बमुश्किल आंखें खोल ली। इसकी सांसें टूट रही थीं। वो हल्का सा मुस्कुराई। सर जी, आप हमेशा कहते थे कि उस्ताद सिर्फ पढ़ाता है, मोहब्बत नहीं करता। आज सिर्फ एक बार झूठ ही कह दे कि आप भी मुझसे मोहब्बत करते थे। अरहम की आंखों से आंसू टपकने लगे। पूरा हजूम खामोश था। डॉक्टर, पुलिस वाले भी साकत खड़े थे। कई लम्हों तक अरहम कुछ न बोल सका। फिर इसने लरजती हुई आवाज में कहा, हाँ आयत, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। पहले दिन से, लेकिन अपने फर्ज की वजह से कभी कह न सका। आयत की आंखों में आंसू चमके। वो हल्के से मुस्कुराई। बस यही सुनना था। इसका हाथ आहिस्ता आहिस्ता ढीला पड़ने लगा और हम बेहतियात चीख उठा, आयत। इस लम्हे पुलिस की गाड़ी से एक ऑफिसर उतरा। इसने सर्द लहजे में कहा, प्रोफेसर, हम आपको आयत खान के कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार किया जाता है। और हमने सर उठाया। इसकी आंखों में दर्द था मगर खौफ नहीं। इसने सिर्फ एक जुमला कहा, मैं कातिल नहीं हूँ, लेकिन असल कातिल तक पहुंचने के लिए मुझे मुजरिम बनना कबूल है। 3 माह पहले इसी शहर की एक मशहूर यूनिवर्सिटी, जहाँ पहली बार एक शोख मिजाज लड़की ने क्लासरूम का दरवाजा खोला और मुस्कुराते हुए कहा, मे आई कम इन सर? और हमने पहली बार इसकी तरफ देखा और इसे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि यही लड़की चंद माह बाद इसकी जिंदगी, इसकी मोहब्बत और सबसे बड़ी आजमाइश बन जाएगी। सुबह के 8 बज रहे थे। यूनिवर्सिटी का कैंपस हमेशा की तरह तलबा से भरा हुआ था। प्रोफेसर अरहम मलिक अपनी क्लास की तरफ जा रहे थे। इनके हाथ में चंद किताबें थी और चेहरे पर वही संजीदगी जिसकी वजह से पूरी यूनिवर्सिटी इन्हें इज्जत भी देती थी और थोड़ा सा डरती भी थी। जैसे ही वो क्लास में दाखिल हुए, तमाम तालबा एहतराम से खड़े हो गए। गुड मॉर्निंग सर। अरहम ने मुख्तसर के साथ जवाब दिया, गुड मॉर्निंग, बैठ जाएं। वो पढ़ाना शुरू ही करने वाले थे कि दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। मे आई कम इन सर? दरवाजे पर वही लड़की थी, सफेद लिबास, हाथ में किताबी और चेहरे पर शरारती सी मुस्कुराहट। नाम? आयत खान। पहला दिन है? जी सर। क्लास शुरू हुए 10 मिनट हो चुके थे। आयत ने मासूम सा चेहरा बनाकर कहा, सर जी, आप पहली बार आपको देखा था, वक्त का एहसास ही नहीं रहा। पूरी क्लास हंस पड़ी और हमने सख्त लहजे में कहा, ये क्लास है, मजाक की जगह नहीं। आखिरी बेंच पर बैठ जाएं। आयत खामोशी से जाकर बैठ गई, लेकिन इसकी नजरें पूरे लेक्चर के दौरान सिर्फ अरहम पर ही थीं। लेक्चर खत्म हुआ, तमाम तलबा बाहर निकल गए, मगर आयत अपनी जगह बैठी रही। अरहम ने फाइल बंद करते हुए पूछा, आप क्या क्या अब क्या बात है? आयत आहिस्ता आहिस्ता इनके सामने आ गई। सर, एक सवाल पूछूं? पूछें। क्या आप हर वक्त जितने ही संजीदा रहते हैं? और हम पहली बार हल्का सा मुस्कुराए। ये सवाल आपके कोर्स में शामिल नहीं है। आयत भी मुस्कुरा दी। फिर भी जवाब तो दे सकते हैं ना? और हमने घड़ी की तरफ देखा, मुझे अगली क्लास लेनी है। वो जाने लगी, लेकिन आयत ने धीरे से कहा, सर जी, 7 साल पहले बारिश वाली रात याद है? ये सुनते ही अरहम के कदम रुक गए। इनके चेहरे का रंग बदल गया। इन्होंने आहिस्ता से मुड़कर आयत की तरफ देखा। तुमने क्या कहा? आयत ने अपने बैग से एक छोटी सी चांदी की पायल निकाली, वही पायल जो 7 साल पहले एक हादसे के बाद एक छोटी की बच्ची पाँव से गिर गई थी। अरहम के हाथ कांपने लगे। इन्होंने धीमी आवाज में पूछा, ये पायल तुम्हारे पास कैसे आई? आयत की आंखें नम हो गई, क्योंकि सर, वो छोटी सी बच्ची मैं ही थी। अरहम जैसे सांस लेना भूल गए। 7 साल पहले बारिश में खून ने खौफजदा बच्ची और वो हादसा जिसे वो अपनी जिंदगी में कभी नहीं भूल सके थे। इसी लम्हे क्लासरूम के बाहर खड़ा एक शख्स मोबाइल पर किसी से बोला, सर, आयत ने अरहम को सब कुछ याद दिलाया है। फोन की दूसरी तरफ से सिर्फ एक जुमला सुनाई दिया, फिर वक्त आ गया है दूसरी चाल चलने का। क्लासरूम में मुकम्मल खामोशी छा गई। अरहम की नजरें आयत के हाथ में मौजूद पायल पे थी। एक खौफनाक रात में इसके हाथ से छूट गई थी और हमने बमुश्किल अपनी आवाज़ संभाली, तुम वाकई वही बच्ची हो? आयत ने हल्के से सर हिलाया। इसकी आंखें नम थी। जी सर, शायद आप मुझे भूल गए हैं, लेकिन मैंने आपको कभी नहीं बुलाया। और हमने कुर्सी खींच कर बैठते हुए कहा, आयत, तुम्हें मेरे बारे में किसने बताया? आयत मुस्कुरा दी, किसी ने नहीं, मैंने खुद आपको ढूंढा। 7 साल तक हर शहर, हर कॉलेज, हर यूनिवर्सिटी में सिर्फ एक नाम तलाश करती रही, अरहम मलिक। अरहम खामोश हो गए। इनकी आंखों के सामने साथ पुराना मंदिर घूमने लगा। तेज बारिश, वीरान सड़क और एक छोटी सी बच्ची जो डर के मारे कांप रही थी। वो इसे अपनी बाजू में उठाकर हॉस्पिटल ले गए थे, मगर जब वापिस आए वो बच्ची वहां थी नहीं, बस यही पायल रह गई थी। और हम धीरे से पूछा, इस रात के बाद तुम्हारे साथ क्या हुआ? आयत की मुस्कुराहट एक लम्हे में गायब हो गई। इसने नजरें झुका ली। सर, वो कहानी अभी नहीं। क्यों? क्योंकि अगर मैंने आज आपको सब कुछ बता दिया तो शायद आप मुझसे हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे। इतने में अरहम का फोन बजा उठा। स्क्रीन पर सिर्फ एक नाम लिखा था, अम्मी। उन्होंने फौरन कार उठाई। दूसरी तरफ से घबराई हुई आवाज आई, अरहम, फौरन हॉस्पिटल आओ, तुम्हारे अब्बू को हार्ट अटैक हुआ है। अरहम के हाथ से मोबाइल तकरीबन गिर गया। वे एक लफ्ज कहे बगैर क्लास से बाहर निकल गए। आयत भी इनके पीछे दौड़ी। हॉस्पिटल में
डॉक्टर इमरजेंसी रूम के बाहर खड़े थे। जी, आप मरीज के बेटे हैं? जी। डॉक्टर ने अफसोस से कहा, आपके वालिद को खून की फौरी ज़रूरत है, लेकिन इनका ब्लड ग्रुप बहुत नायाब है और हम परेशान हो गया। मेरा ब्लड ग्रुप मुख्तलिफ है, अब क्या करें? इसी लम्हे पीछे से एक आवाज़ आई, मेरा ब्लड ग्रुप वही है। सबने मुड़कर देखा, आयत खड़ी थी। अगर इजाज़त दें तो मैं खून दे सकती हूँ। और हम हैरत से इसे देखते रह गए। तुम? आयत ने सिर्फ इतना कहा, 7 साल पहले आपने मेरी जान बचाई थी ना? आज शायद अल्लाह ने मुझे आपका कर्ज उतारने का मौका दिया है। और उनकी आंखों में पहली बार इसके लिए सिर्फ हैरत नहीं बल्कि एक खामोश एहतराम भी पैदा हुआ। मगर इन्हें ये मालूम नहीं था कि हॉस्पिटल के बाहर एक स्याह गाड़ी में बैठा शख्स ये सब देख रहा था। इसने सिगरेट बुझाया और मोबाइल पर आहिस्ता से कहा, रम की कमजोरी मिल गई। अब इस लड़की को इसकी ताकत नहीं, इसकी सबसे बड़ी तकलीफ बनाओ। हॉस्पिटल की राहदारी में अजीब सी खामोशी थी और हम दीवार के साथ खड़े थे। इनकी नजरें मुसलसल ऑपरेशन थिएटर के बंद दरवाजे पर थी। कई साल बाद आज पहली बार इनकी आंखों में बेबसी साफ नजर आ रही थी। आज चंद कदम दूर खड़ी खामोशी से इन्हें देख रही थी। इसने जिंदगी में पहली बार किसी मजबूत इंसान को इस तरह टूटते हुए देखा था। चंद लम्हों बाद वो आहिस्ता से इनके करीब आया। सर जी, करीब आई, सर जी। और हमने कोई जवाब नहीं दिया। आप ठीक हैं? इन्होंने हल्की सी मुस्कुराहट लाने की कोशिश की। उस्ताद भी कभी ठीक न होने की इजाजत रखते हैं? आयत की आंखें नम हो गई। वो पहली बार इन्हें इतना करीब से देख रही थी। इनकी खामोशी, इनकी बेबसी और अपने वालिद के लिए इनकी फिक्र, ये सब कुछ इसके दिल में उतरता जा रहा था। कुछ देर बाद डॉक्टर बाहर आए, खतरा टल गया है। और हमने सुकून का सांस लिया। अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर ने आयत की तरफ देखकर कहा, अगर इस लड़की ने वक्त पर खून न दिया होता तो मरीज को बचाना बहुत मुश्किल हो जाता। और हमने पहली बार आयत की तरफ देखा। इनकी आंखों में शुक्र था मगर अल्फाज नहीं थे। शाम ढल चुकी थी। हॉस्पिटल की कैंटीन तकरीबन खाली थी। आयत खिड़की के पास बैठी चाय पी रही थी। इतने में अरहम इसके सामने वाली कुर्सी पर आके बैठ गया। कुछ लम्हे दोनों खामोश रहे। फिर अरहम ने धीरे से कहा, शुक्रिया। आयत हंस दी। सिर्फ शुक्रिया? अरहम ने हैरत से देखा। और क्या कहूँ? आयत ने इशारे से जवाब दिया, कम अज कम एक कप चाय तो मेरी बनती थी ना। पहली बार अरहम हल्के से मुस्कुरा दिए और यही मुस्कुराहट आयत के लिए दुनिया की सबसे कीमती चीज बन गई। इसने दिल ही दिल में कहा, या अल्लाह ये मुस्कुराहट कभी न छीनना। इसी लम्हे हॉस्पिटल के बाहर खड़ी एक स्याह गाड़ी के अंदर एक शख्स दूरबीन से दोनों को देख रहा था। इसने मोबाइल उठाया। सर प्रोफेसर, पहली बार मुस्कुराया है। दूसरी तरफ से जवाब आया, जिस दिन वो इस लड़की से मोहब्बत का इतराफ करेगा उस दिन हम इससे वो चीज छीन लेंगे जिसके बगैर वो जिंदा नहीं रह सकेगा। वो शख्स खामोशी से हंस पड़ा और गाड़ी अंधेरे में गायब हो गई। रात के तकरीबन 10 बज रहे थे। हॉस्पिटल की छत पर हल्की हल्की हवा चल रही थी। शहर की रोशनियां दूर तक जगमगा रही थी। आयत की रीलिंग के साथ खड़ी खामोशी से आसमान को देख रही थी। इसे हमेशा से रातें पसंद थी क्योंकि रात आसमान के आंसू छुपा लेती है। पीछे से कदमों की आहट सुनाई दी। अभी तुम अभी तक घर नहीं गई? ये अरहम थे। आयत मुस्कुराई, आप भी तो नहीं गए? अरहम चंद लम्हे खामोश रहे। फिर आहिस्ता से इसके बराबर आकर खड़े हो गए। दोनों के दरमियान खामोशी थी लेकिन अजीब सी राहत भी। कुछ देर बाद आयत ने आहिस्ता से पूछा, सर जी एक बात पूछूं? हाँ पूछो। आप हमेशा इतनी खामोश क्यों रहती हैं? यार हमने दूर आसमान की तरफ देखा। हर खामोश इंसान के पास एक ऐसी कहानी होती है जो किसी को सुनाना नहीं चाहता। आयत ने इनकी तरफ देखा और अगर कोई पूरी जिंदगी वो कहानी सुनना चाहे। और हम पहली बार इसकी आंखों में देखने लगा। चंद लम्हे सिर्फ खामोशी, फिर इन्होंने नजरें झुका ली। फिर इसे सिर्फ दुख मिलता है। आयत हल्के से मुस्कुरा दी, मैं खुशियां मांगने भी तो नहीं आई सर जी। ये सुनकर अरहम के दिल में जैसे कोई बात उतर गई हो। इन्होंने मौजू बदलते हुए पूछा, तुम्हारे घर वाले परेशान होंगे? आयत की मुस्कुराहट एकदम मानत पड़ गई। मेरे घर में मेरा इंतजार कोई नहीं करता। और हम चौंके। मतलब? आयत ने बात बदल दी, छोड़िए, कभी और सही, कहीं और सही। इसी लम्हे अरहम का फोन बजा। स्क्रीन पर एक नाम आया, नामालूम नंबर। इन्होंने कॉल उठाई। दूसरी तरफ से भारी आवाज आई, प्रोफेसर, जिस लड़की के साथ तुम इस वक्त खड़े हो अगर इसे जिंदा देखना चाहते हो तो इससे दूर हो जाओ। अरहम का चेहरा संजीदा हो गया। तुम कौन हो? हल्की सी हंसी सुनाई दी, अभी नाम जानने की जरूरत नहीं, सिर्फ इतना याद रखो 7 साल पहले तुम एक जान बचा सके थे, इस बार नहीं बचा सकोगे। कॉल कट गई। आयत ने फौरन महसूस कर लिया कि कुछ गलत है। सर सब ठीक है? अरहम ने मसनूई मुस्कुराहट के साथ कहा, हाँ कुछ नहीं, लेकिन दिल में वो जान चुके थे खतरा वापिस आ चुका है। इन्होंने आयत की तरफ देखा और पहली बार दिल ही दिल में एक फैसला किया, अगर इसे मुझसे दूर करना पड़ा तब भी इसकी जान बचाऊंगा। इन्हें मालूम नहीं था कि छत के दूसरे कोने में लगा एक खुफिया कैमरा इन दोनों की हर बात रिकॉर्ड कर रहा था। और एक शख्स स्क्रीन पर मुस्कुराते हुए सिर्फ एक जुमला बोला, आखिरकार प्रोफेसर की कमजोरी सामने आ गई। रात के 12 बज चुके थे। हॉस्पिटल के गेट के बाहर हम खामोश खड़े थे। इनके ज़हन में बार बार वही धमकी गूंज रही थी, अगर इसे जिंदा देखना चाहती हो तो इसे दूर हो जाओ। इन्होंने मुट्ठी भींच ली। पहली बार इन्हें अपने अपने लिए नहीं, आयत के लिए डर महसूस हुआ। सर जी, पीछे से आयत की आवाज आई और हम चौंक के मुड़े। तुम अभी तक गई नहीं? आयत ने मासूमियत से कहा, सोचा आपको अकेला छोड़ना ठीक नहीं होगा। और हम चंद लम्हे से देखता रहा। फिर आयशा से बोले, आयत आज के बाद मुझसे दूर रहो। आयत की मुस्कुराहट एक लम्हे में गायब हुई। क्यों?
बस यही बेहतर है, लेकिन वजह और हमने नजरें चुराई, कुछ रिश्ते शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाते हैं, हो जाएं तो बेहतर होता है। ये सुनकर आयत की आंखें भर आईं, मगर इसने खुद को संभाल लिया। वो हल्का सा मुस्कुराई और बोली, सर जी आप बहुत झूठ बोलते हैं। और हम चौंक गए, क्या मतलब? अगर वाकई आप मुझसे दूर करना चाहते हैं तो मेरी आंखों में देख कर कहें, आप नजरें क्यों चुरा रहे हैं? और हम पहली बार खामोश हो गए, इनके पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं था। आयत ने एक कदम इनकी तरफ बढ़ाया। मैं नहीं जानती आपके दिल में मेरे लिए क्या है, लेकिन इतना ज़रूर जानती हूँ, जो इंसान किसी अजनबी बच्ची की जान बचाने के लिए अपनी जान खतरे में डाल सकता है, वो किसी को तकलीफ नहीं दे सकता, कभी भी नहीं दे सकता। ये कहकर वो आहिस्ता-आहिस्ता वहाँ से चली गई और हम इसे जाते हुए देखते रहे। पहली बार इन्हें महसूस हुआ कि इस लड़की को खुद से दूर करना शायद इतना आसान नहीं होगा। अगली सुबह यूनिवर्सिटी में गैर मामूली हलचल थी। तलबा एक ही बात कर रहे थे, नए चेयरमैन आ रहे हैं, सुना है बहुत सख्त हैं, पूरी फैकल्टी बदल देंगे। और हम स्टाफ रूम में दाखिल हुए, तमाम सादा कॉन्फ्रेंस हॉल की तरफ जा रहे थे। चंद लम्हों बाद हॉल का दरवाजा खुला, एक बावकार शख्सियत अंदर दाखिल हुई, उम्र तकरीबन 55 साल, चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट मगर आंखों में अजीब सी सख्ती। इन्होंने माइक संभाला। मैं फरीद हुसैन हसन हूँ, आज से इस यूनिवर्सिटी का नया चेयरमैन हूँ। हाल तालियों से गूंजता, मगर अरहम के चेहरे का रंग उड़ गया। इनके मुंह से बेख्तियार निकला, ये यहाँ कैसे? फरीद हुसैन ने दूर से ही अरहम की तरफ देखा और हल्का सा मुस्कुरा दिया। वो मुस्कुराहट दोस्ती की नहीं, एक पुराने हिसाब की थी। और हाल की आखिरी कोने में खड़ी आयत को जरा भी अंदाजा नहीं था कि आज यूनिवर्सिटी में सिर्फ नया चेयरमैन नहीं, बल्कि 7 साल पुराना राज भी वापिस आ गया है। कॉन्फ्रेंस हॉल तालियों से गूंज रहा था, मगर सिर्फ एक अरहम शख्स था जिसके चेहरे का रंग उड़ चुका था। अरहम इन्होंने नजरें झुका ली, जैसे वो इस शख्स को देखना ही नहीं चाहती। आयत ने पहली बार अरहम के चेहरे पर ऐसा खौफ देखा, इसने दिल में सोचा, आखिर ये फरीद हसन है कौन? तकरीब खत्म हुई, तमाम उस्ताद एक एक करके फरीदा हसन से मिलने लगी और वो हर एक से मुस्कुराकर हाथ मिला रहे थे। फिर अचानक इनकी नजरें अरहम पर ठहर गईं। वो आहिस्ता चलते हुए इनके सामने आई। चंद लम्हे सिर्फ खामोशी, फिर इन्होंने हाथ आगे बढ़ाया। कैसे हो प्रोफेसर अरहम? अरहम ने रस्मी अंदाज में हाथ मिलाया। अल्हम्दुलिल्लाह। फरीद हसन हल्की से मुस्कुराए, 7 साल बाद मिल रहे हैं, तुम बिल्कुल नहीं बदले। अरहम ने सिर्फ इतना कहा, कुछ लोग वक्त के साथ नहीं बदलते, सिर्फ जख्म गहरे हो जाते हैं। फरीद की मुस्कुराहट एक लम्हे को रुक गई, फिर वो आगे बढ़ गए। ये सारा मंजर आज दूर से देख रही थी। वो पहली बार समझ गई कि इन दोनों के दरमियान जान पहचान नहीं, कोई बहुत पुराना ताल्लुक है। शाम को अरहम अपनी क्लास लेने आए। आज इनकी आवाज़ में वो इत्तेमाद नहीं था जो हमेशा होता था। इन्होंने किताब बंद की और तलबा से कहा, आज का लेक्चर ही खत्म करते हैं। तमाम तलबा बाहर निकल गए, मगर आयत अपनी जगह बैठी रही। अरहम ने से देखा, आयत तुम भी जाओ। आहिस्ता से इनके सामने आकर खड़ी होगी। सर जी, क्या मैं इतनी आयर हूँ कि आप अपना दुख भी मुझसे छुपाएंगे? अरहम ने पहली बार इसकी आंखों में देखा, वो आंखें जिनमें सिर्फ फिक्र थी, कोई सवाल नहीं, कोई शक नहीं, सिर्फ फिक्र। इन्होंने नजरें झुका ली। हर सच हर किसी को नहीं बताया जा सकता। आयत ने धीरे से कहा, तो फिर मुझे अपना ना समझे, लेकिन एक तलबा समझकर ही बता दें। ये सुनकर अरहम के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। तुम वाकई बहुत जिद्दी हो। आयत भी मुस्कुरा दी, सिर्फ आपके मामले में। अरहम चंद लम्हे खामोश रहा। फिर पहली बार 7 साल पहले मैंने एक ऐसा फैसला किया था जिसकी सजा आज तक भुगत रहा हूँ। आयत कुछ पूछने ही वाली थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। यूनिवर्सिटी का एक चपरासी अंदर आया। सर, चेयरमैन साहब ने अभी इसी वक्त आपको अपने ऑफिस में बुलाया है। और हम के चेहरे पर भी वही संजीदगी आ गई। इन्होंने खामोशी से फाइल उठाई। जाने से पहले सिर्फ एक बार आयत की तरफ देखा, ऐसे से बोले, अगर मैं वापस ना आऊँ तो इस यूनिवर्सिटी से फौरन चली जाना। ये कहकर वो बाहर निकल गए। आयत वही की वही खड़ी रह गई। इसके दिल में पहली बार एक अजीब सा खौफ उतर आया। आखिर चेयरमैन फरीद हसन अरहम से क्या चाहते थे? अरहम ने चेयरमैन ऑफिस का दरवाजा आहिस्ता से खोला। मैं कम इन सर? फरीद हसन खिड़की के सामने खड़े बारिश देख रहे थे। इन्होंने मुड़े बगैर कहा, आ जाओ अरहम। मैं 7 साल से इसी लम्हे का इंतजार कर रहा था। अरहम खामोश रहे। फरीद आहिस्ता से मुड़े। इनकी आंखों में मुस्कुराहट थी, लेकिन वो सुकून वाली नहीं थी। बैठो, मैं खड़े होकर भी ही ठीक हूँ। फरीद हंस पड़ी, अभी भी जिद नहीं गई। इन्होंने मेज का दराज खोला, एक पुराना लिफाफा निकाला और अरहम की तरफ सरका दिया। पहचानते हो? अरहम ने लिफाफा खोला, अंदर एक तस्वीर थी। तस्वीर देखते ही इनके हाथ कांपने लगे। वो तस्वीर आज से 7 साल पहले की थी। बारिश, एक तबाहशुदा गाड़ी और खून में लथपथ एक शख्स, जिसके पास घुटनों के बल बैठा हुआ अरहम साफ नजर आ रहा था। अरहम ने फौरन तस्वीर मेज पर रख दी। अब ये सब क्यों कर रहे हैं? फरीद ने कुर्सी पर बैठते हुए आहिस्ता से कहा, क्योंकि माजी दफन नहीं हुआ अरहम, वो सिर्फ तुम्हारा इंतजार कर रहा है। चंद लम्हों की खामोशी के बाद फरीद ने एक और फाइल निकाली। आयत खान, अच्छा इंतखाब है। अरहम की नजरें एकदम उठी। इसमें इसको मत लाएं। फरीद ने पहली बार गौर से अरहम को देखा, फिर हल्का सा मुस्कुराया, तो वाकई वो तुम्हारे लिए है। मैं अरहम ने सख्त लहजे में कहा, अगर इसे कुछ हुआ तो मैं खुद को कभी माफ नहीं करूंगा। फरीद ने मेज पर उंगली से हल्की सी दस्तक दी। फिर एक काम करो, क्या आज शाम को आयत को अपने हाथों से यूनिवर्सिटी से निकाल दो, वरना कल सूरज निकलने से पहले वो ये ही देखेगी जो तुमने साल पहले देखा था। इधर आज लाइब्रेरी में बैठी थी, मगर आज इसका दिल किताबों में नहीं लग रहा था। इसे बार बार अरहम की आखिरी बात याद आ रही थी, अगर मैं वापस ना आऊँ तो फौरन यूनिवर्सिटी छोड़ देना। वो बेहतियात उठ खड़ी हुई।
نہیں، کچھ نہ کچھ ضرور ہوا ہے۔ تیزی سے چیئرمین آفس کی طرف چل پڑی۔ دروازہ بند تھا لیکن اندر سے آوازیں صاف آ رہی تھی۔ اس وقت ارحم کی آواز سنی، ٹھیک ہے، میں آیت کو خود سے دور کروں گا۔ آیت کے قدم بھی رکی، اس کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکلے۔ اس نے مزید کچھ نہیں کہا، وہ خاموشی سے اور بھاگتی ہوئی یونیورسٹی سے باہر نکل گئی۔ اسے معلوم تھا کہ ارحم یہ الفاظ اسے بچانے کے لیے کہہ رہا ہے اور کھڑکی کے پیچھے کھڑا فرید نے آیت کو روتے ہوئے دیکھ کر صرف اتنا بولا، پہلی چال کامیاب۔ آیت مسلسل دوڑ رہی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ بارش شروع ہو گئی تھی، قدم کے ساتھ اس کے کانوں میں وہی آواز گونج رہے تھے، میں آیت کو خود سے دور کر دوں گا۔ کیا میری محبت واقعی اتنی دوری تھی؟ اسے چیئرمین آفس میں مکمل خاموشی تھی۔ ارحم دروازے تک پہنچے بغیر اچانک رکے، انہوں نے بغیر مڑے کہ اگر آیت کو ایک خراش بھی آئی تو 7 سال پہلے والے ارحم واپس آ جائیں گے۔ فرید حسن کرسی پر بیٹھے مسکراتے رہے، مجھے اسی ارحم کا انتظار ہے۔ ارحم تیزی سے آفس نکلے، سب سے پہلے وہ لائبریری گئے۔ آیت وہاں نہیں تھی، کینٹین خالی، باغ میں بھی نہیں۔ ان کے دل کی دھڑکن تیز ہونے لگی، انہوں نے فوراً نمبر ملایا، "The number you are trying to call is switched off." ارحم نے بے اختیار مٹھی بھینچ لی۔ آیت پلیز فون اٹھاؤ۔ اسی وقت یونیورسٹی کے باہر آیت سڑک کے کنارے ایک بینچ پر بیٹھی تھی۔ بارش سے اس کے کپڑے بھیگ چکے تھے، وہ خاموشی سے اپنے موبائل بند کر چکی تھی۔ اتنے میں ایک چھوٹی سی بچی اس کے پاس آئی۔ "آپ رو کیوں رہی ہیں؟" آیت نے جلدی سے آنسو صاف کیے۔ "میں نہیں رو رہی۔" بچی اپنی جیب سے ایک چاکلیٹ نکالی اور آیت کی طرف بڑھا دی۔ امی کہتی ہیں جو لوگ زیادہ روتے ہیں انہیں میٹھی چیز کھلانی چاہیے۔ آیت بے اختیار مسکرا دی۔ چاکلیٹ لیتے ہوئے اس نے پوچھا، "تمہارا نام کیا ہے؟" "ہنا۔" "اور تمہاری امی کہاں ہیں؟" بچی نے سڑک کی دوسری طرف اشارہ کیا۔ آیت نے جیسے ہی سر اٹھایا، اس کی مسکراہٹ غائب ہو گئی کیونکہ سامنے ایک سیاہ گاڑی تھی اور گاڑی کے شیشے کے پیچھے کوئی شخص مسلسل اسے دیکھ رہا تھا۔ آیت نے دوبارہ غور سے دیکھا، گاڑی آہستہ آہستہ سٹارٹ ہوئی، پھر اس کے بالکل سامنے آ کر رک گئی۔ دروازہ کھلا، ایک ادھیڑ عمر کا آدمی باہر نکلا۔ اس نے نرم لہجے میں کہا، "آیت خان۔" آیت چونکی، "جی، میں تمہارے والد کا پرانا دوست ہوں۔" آیت کی آنکھوں میں حیرت اتر آئی۔ "آپ ابو کو جانتی ہیں؟" اس شخص نے جیب سے ایک پرانی تصویر نکالی۔ تصویر میں آیت بچپن میں اپنے والد کے ساتھ کھڑی تھی اور ان کے ساتھ یہی شخص موجود تھا۔ آیت ایک لمحے کے لیے خاموش رہ گئی۔ اس شخص نے آہستہ سے کہا، "بیٹا، مجھے تمہیں ایک ایسی حقیقت بتانی ہے جو آج تک تم سے چھپائی گئی۔" اسی لمحے دور کھڑا ارحم اپنی گاڑی سے اترا۔ اس کی نظر اس شخص پر پڑی اور اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ اس کے منہ سے بے اختیار نکلا، "نہیں آیت، اس کے ساتھ مت جانا۔" مگر بارش کی آواز اتنی تیز تھی کہ آیت تک ارحم کی آواز نہ پہنچ سکی۔ وہ اس اجنبی کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ گاڑی آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگی اور ارحم پوری طاقت سے اس کے پیچھے دوڑ پڑا۔ بارش مسلسل تیز ہوتی جا رہی تھی، ارحم پوری رفتار سے گاڑی کے پیچھے بھاگ رہے تھے۔ "آیت، آیت، آیت، دروازہ مت بند کرو۔" لیکن گاڑی چند لمحوں میں سڑک کے موڑ پر غائب ہو گئی۔ ارحم وہیں رک گئے، ان کی سانسیں بری طرح پھول چکی تھیں۔ انہوں نے بے بسی سے مٹھی دیوار پر ماری۔ تم ہر بار مجھ سے کیوں چھن جاتی ہو؟" ادھر گاڑی کے اندر مکمل خاموشی تھی۔ آیت نے پہلی بار اس شخص کو غور سے دیکھا، سفید بال، پرسکون چہرہ اور آنکھوں میں عجیب سی اداسی۔ اس نے ہمت کر کے پوچھا، "آپ مجھے یہاں کہاں لے جا رہی ہیں؟" وہ شخص مسکرایا، "ڈرو مت، اگر میں تمہیں نقصان پہنچانا چاہتا تو یونیورسٹی سے باہر ہی موقع تھا۔" آیت خاموش رہی۔ چند لمحوں کے بعد اس شخص نے جیب سے ایک پرانا لاکٹ نکالا۔ "یہ پہچانتی ہو؟" آیت نے لاکٹ ہاتھ میں لے لیا، اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ یہ بالکل ویسا ہی لاکٹ تھا جیسے اس کی مرحوم والدہ پہنا کرتی تھی۔ "یہ آپ کے پاس کیسے آیا؟" اس شخص نے کھڑکی کے باہر دیکھتے ہوئے کہا، "کیونکہ یہ مجھے تمہاری ماں نے دیا تھا اپنی آخری سانس سے چند لمحے پہلے۔" آیت کے ہاتھ کانپنے لگے۔ "آپ میری امی کو جانتے تھے؟" اس شخص نے آہستہ سے جواب دیا، "اسے جانتا ہی نہیں تھا، میں ان کا بھائی ہوں۔" آیت جیسے پتھر کی ہو گئی، "کیا آپ میرے ماموں ہیں؟" اس شخص کی آنکھیں بھیگ گئی۔ "ہاں بیٹا، اور میں 15 سال سے تمہیں ڈھونڈ رہا تھا۔" گاڑی ایک پرانے فارم ہاؤس کے سامنے رکی۔ آیت ابھی تک خاموش تھی۔ اس کے ذہن میں ایک ہی سوال تھا، اگر میرے ماموں زندہ تھے تو پھر انہوں نے مجھے کبھی ڈھونڈا کیوں نہیں؟ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوئی، ڈرائنگ روم کی دیوار پر ایک بہت بڑی فیملی تصویر لگی تھی۔ آیت آہستہ آہستہ تصویر کے قریب گئی۔ تصویر میں اس کی والدہ تھی، اس کے ماموں تھے اور ایک نوجوان لڑکا بھی کھڑا تھا۔ آیت نے تصویر کی طرف اشارہ کیا، "یہ کون ہے؟" ماموں نے گہری سانس لی، "میرا بیٹا حماد۔" "وہ اب کہاں ہے؟" چند لمحوں کی خاموشی کے بعد انہوں نے دھیرے سے جواب دیا، "7 سال پہلے جس حادثے میں تم بچ گئی تھی اس میں میرا بیٹا مر گیا تھا۔" آیت کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ اسی لمحے باہر کسی گاڑی کی بریک لگنے کی آواز آئی۔ ماموں فوراً کھڑکی کی طرف دوڑے، پردہ ہٹایا اور ان کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ "وہ آ گیا۔" آیت گھبرا گئی۔ "کون؟" ماموں نے پہلی بار خوفزدہ لہجے میں کہا، "وہی انسان جس سے میں 15 سال سے تمہیں چھپا رہا تھا۔" دروازے پر زور کی دستک ہوئی اور باہر سے کامانوس آواز آئی، "دروازہ کھولیے، یہ مجھے صرف آیت سے 2 منٹ بات کرنی ہے۔" آیت نے یہ آواز سنتے ہی چونک کر دروازے کی طرف دیکھا کیونکہ یہ آواز ارحم کی تھی۔ "دروازہ کھولیے، مجھے صرف آیت سے 2 منٹ بات کرنی ہے۔" آیت نے بے اختیار دروازے کی طرف قدم بڑھایا مگر اس کے ماموں نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑ لیا، "نہیں، تم دروازہ نہیں کھولو گی۔" آیت حیران رہ گئی، "لیکن وہ سر ہیں، وہ مجھے کبھی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔" ماموں کی آواز پہلی بار بلند ہوئی، "تم ارحم کو جانتی ہی کتنے ہو؟" "صرف 3 ماہ اور میں اسے 7 سال سے جانتا ہوں۔" باہر ارحم خاموشی سے دروازے کے سامنے کھڑے تھے۔ بارش اب بھی برس رہی تھی، ان کے پاس میں بے چینی صاف محسوس ہو رہی تھی۔ "آیت، مجھے معلوم ہے تم اندر ہو، بس ایک بار میری بات سن لو۔" آیت کا دل چاہا فوراً دروازہ کھول دے لیکن ماموں نے سر ہلا دیا، "اگر تم نے آج دروازہ کھولا تو شاید سچ کبھی نہ جان سکو گی۔" چند لمحے بعد ماموں نے الماری سے ایک پرانی لکڑی کی ڈائری نکالی، اس پر دھول جمی ہوئی تھی۔ انہوں نے آہستہ سے اسے صاف کیا، پھر ڈائری آیت کے ہاتھ میں رکھتے ہوئے بولے، "یہ تمہاری ماں کی آخری ڈائری ہے۔" آیت کے ہاتھ کانپنے لگے، "امی کی؟" "ہاں، انہوں نے مرنے سے پہلے ایک دن
یہ مجھے دی تھی۔ آیت نے جلدی سے پہلا صفحہ کھولا، اوپر خوبصورت لکھائی میں صرف ایک جملہ لکھا تھا، اگر یہ ڈائری میری بیٹی آیت تک پہنچ جائے تو سمجھ لینا میں اس کے پاس نہیں رہی۔ آیت کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ اس نے اگلا صفحہ پلٹا لکھا تھا، بیٹا اگر کبھی تمہاری ملاقات ارحم نام کے کسی انسان سے ہو تو اس سے ایک سوال ضرور پوچھنا۔ آیت کی سانس رک گئی۔ سر کا نام۔ اس نے بے اختیار اگلی سطر پڑھی، اس سے پوچھنا 7 سال پہلے بارش والی رات وہ اکیلا کیوں واپس آیا تھا۔ یہ جملہ پڑھتے ہی آیت کے ہاتھ سے ڈائری تقریباً گر گئی، اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ یہ سب کیا ہے؟ اسی لمحے باہر کھڑے ارحم کا فون بجا، انہوں نے کال اٹھائی۔ دوسری طرف فرید حسن تھا، وہ ہنس رہا تھا۔ پروفیسر لگتا ہے آیت کو ڈائری مل گئی ہے۔ ارحم کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ فرید اگر تم نے ڈائری اس تک پہنچنے دیا ہے تو تم کیا چاہتے ہو؟ فرید نے ایسا کہا، میں کچھ نہیں چاہتا، فیصلہ آیت کرے گی، وہ تم پر یقین کرتی ہے یا نہیں، یا اپنی ماں کی آخری تحریر پر۔ کال کٹ گئی۔ ادھر آیت نے ڈائری بند کر دی۔ یہ اپنی ماں کی آخری تحریر پر یقین کرے گی یا نہیں؟ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، دل میں سینکڑوں سوال۔ اس نے آہستہ دروازے کی طرف دیکھا جہاں دوسری طرف ارحم خاموش کھڑی تھی، اور پہلی بار آیت کے دل میں ایک سوال پیدا ہوا، اگر سر بے گناہ ہیں تو امی نے ان کے بارے میں ایسا کیوں لکھا تھا؟ آیت کافی دیر تک دروازے کو دیکھتی رہی۔ ایک طرف اس کی ماں کی تحریر تھی، دوسری طرف وہ انسان جس پر اس نے دل سے بھروسہ کرنا شروع کر دیا تھا۔ اس نے آہستہ سے ڈائری بند کی، پھر بغیر کچھ کہے دروازے کی طرف چل دی۔ آیت اس کے معمولی سے روکنا چاہا، میں صرف ایک سوال پوچھوں گی، اس کے بعد خود فیصلہ کر لوں گی، یہ کہہ کر اس نے دروازہ کھول دیا۔ ہم دروازے کے سامنے کھڑے تھے، بارش نے ان کے کپڑے مکمل بھگا دیے تھے، ان کے آنکھوں میں ساری رات کی بے چینی صاف نظر آ رہی تھی۔ جیسے ہی دروازہ کھلا ان کی نظریں سیدھا آیت پر جا کر رک گئی۔ چند لمحے دونوں صرف ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ کوئی کچھ نہ بولا، آخر آیت نے خاموشی توڑی۔ سر جی، مجھے صرف ایک سوال کا جواب چاہیے۔ ارحم نے آہستہ سے سر ہلا دیا۔ پوچھو، آیت نے کانپتی آواز میں کہا۔ 7 سال پہلے بارش والی رات آپ اکیلے واپس کیوں آئے تھے؟ یہ سوال سنتے ہی ارحم کا چہرہ بالکل سفید پڑ گیا۔ ان کی آنکھیں چند لمحوں کے لیے بند ہو گئی، جیسے وہ دوبارہ اس رات میں چلے گئے ہوں۔ کافی دیر بعد انہوں نے دھیرے سے کہا، کیونکہ میرے پاس دوسرا راستہ ہی نہیں تھا۔ آیت کی آواز بلند ہو گئی، یہ جواب نہیں، اس رات کیا ہوا تھا؟ سچ کیا ہے؟ ارحم نے پہلی بار نظریں اٹھائی، ان کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھی۔ اگر میں آج تمہیں سب کچھ بتا دوں تو شاید تم ہمیشہ کے لیے مجھ سے نفرت کرو گی۔ آیت کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ نفرت جھوٹ سے ہوتی ہے، سچ سے نہیں۔ کافی دیر کی خاموشی کے بعد ارحم نے جیب سے ایک پرانی چابی نکالی۔ اس چابی پر ایک نمبر لکھا تھا، 317۔ انہوں نے وہ چابی آیت کی ہتھیلی پر رکھ دی۔ کل صبح شہر کے پرانے ریلوے اسٹیشن جانا، وہاں لاکر نمبر 3117 کھولنا۔ جو جواب تم مجھ سے مانگ رہی ہو وہ میری زبان نہیں دے گی، وہ لاکر دے گا۔ آیت حیرت سے چابی کو دیکھتی رہی۔ آپ خود کیوں نہیں بتا سکتے؟ ارحم نے ہلکی سی طرف مسکراہٹ کے ساتھ کہا، کیونکہ بعض سچ سنائے نہیں جاتے، دیکھے جاتے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ مڑ گئے۔ چند قدم کے چلنے کے بعد رکے بھی نہیں، صرف اتنا کہا، اور آیت اگر کل لاکر کھولنے کے بعد بھی تمہیں لگے کہ میں مجرم ہوں تو میں تمہاری زندگی سے ہمیشہ کے لیے چلا جاؤں گا۔ آیت نے مٹھی میں چابی مضبوطی سے پکڑ لی تھی۔ سطر میں صرف ایک راز نہیں بلکہ وہ حقیقت بند تھی جس نے اس کی پوری زندگی بدل دی۔ آیت اگلے دن 317 کی چابی لے کر جا رہی تھی۔ میں صرف ایک دعا مانگوں گی، اللہ آج مجھے جو بھی سامنے آئے بس اتنی ہمت دینا کہ میں اسے قبول کر سکوں۔ صبح کے سارے شہر کا پرانا ریلوے اسٹیشن، یہ جگہ برسوں پہلے بند ہو چکی تھی۔ زنگلود پٹریاں، خاموشی، جیسے وقت یہاں کی کئی سال پہلے رک گیا ہو۔ آیت نے آہستہ آہستہ لاکروں کا دروازہ کھولا، اندر سینکڑوں پرانے لاکر موجود تھے۔ وہ ایک نمبر دیکھتی گئی، آگے بڑھتی گئی، 317۔ پھر اس کے قدم وہیں رکے، وہی نمبر، اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اس نے چابی لاک میں ڈالی، لاکر کھل گیا۔ اندر صرف 3 چیزیں تھیں، ایک پرانی ویڈیو کیسٹ، ایک لفظ، ایک سفید لفافہ اور ایک ننھی سی گلابی رنگ کی جوتی۔ آیت نے وہ جوتی ہاتھ میں لے لی، اس کی سانسیں رک گئی۔ یہ بالکل ویسی ہی تھی جیسے اس نے بچپن کی تصویر میں پہنی ہوئی دیکھی تھی۔ یہ کہاں، کیسے؟ اسے جلدی سے لفافہ کھولا، اوپر لکھا تھا، اگر یہ خط آیت پڑھ رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ میں نے اسے خود سچ نہیں بتا سکا۔ یہ ارحم کی لکھائی تھی۔ آیت کے ہاتھ لرزنے لگے، اس نے پڑھنا شروع کیا۔ آیت، تم ہمیشہ ایک سوال پوچھتی رہی کہ ساتھ میں اکیلا واپس کیوں آیا تھا؟ آج میں تمہیں سچ بتانا چاہتا ہوں۔ ساتھ جب میں تمہیں ہاسپٹل لے کے گیا، ڈاکٹر نے کہا تھا کہ تم خطرے سے باہر ہو۔ میں واپس حادثے کی جگہ صرف ایک انسان کو بچانے گیا، تمہاری ماں کو۔ آیت کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، ہاتھ جاری تھا، لیکن جب میں وہاں پہنچا بہت دیر ہو چکی تھی۔ انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور صرف ایک بات کہی، میری بیٹی کو کبھی اکیلا مت چھوڑنا۔ آیت سسک اٹھی، اس کے ہاتھ سے ہاتھ تقریباً گر گیا۔ وہ مزید پڑھنے لگی، میں نے تمہاری ماں سے وعدہ کیا تھا کہ جب تک زندہ رہوں گا تم پر کوئی آنچ نہیں آنے دوں گا، لیکن مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ 7 سال بعد میں خود تمہارے دل کو تکلیف دینے والا بن جاؤں گا۔ آیت نے ہاتھ اپنے سینے سے لگایا، اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے۔ اس لمحے لاکر کے اندر رکھا پرانا ویڈیو پلیئر خود بخود آن ہو گیا۔ اسکرین پر دھندلی سی تصویر ابھری، بارش، وہی رات اور ایک زخمی عورت جو آخری سانسیں لے رہی تھی۔ وہ عورت کیمرے کی طرف دیکھ کر بول رہی تھی، اگر میری آیت کبھی یہ ویڈیو دیکھے تو اسے کہنا کہ ہم اپنا وعدہ نبھایا تھا۔ آیت کی سسکیاں پورے کمرے میں گونجنے لگی، لیکن ویڈیو ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ اچانک کیمرے کے پیچھے سے ایک دوسرے آدمی کی آواز آئی، اور وہ آواز سن کر آیت کے چہرے کا رنگ ایک دم اڑ گیا، کیونکہ وہ آواز چیئرمین فرید حسن کی تھی۔ ویڈیو ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ بارش کی آواز تیز ہو گئی، کیمرہ ہل رہا تھا۔ آیت کی ماں نے کانپتے
ہاتھ سے کسی کی طرف اشارہ کیا، ارحم پیچھے دیکھو۔ ارحم نے فوراً مڑ کر دیکھا کہ سیاہ گاڑی دھیرے دھیرے ان کی طرف بڑھ رہی تھی۔ ہیڈ لائٹس کی روشنی بارش کو چیرتی ہوئی سامنے آ رہی تھی۔ گاڑی رکی، دروازہ کھلا، ایک شخص چھتری لیے باہر اترا۔ اس کا چہرہ صاف نظر آ رہا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ زخمی ہاتھوں ان کے قریب آیا، جھکا اور دھیمی آواز میں بولا، تمہیں خاموش رہنا چاہیے تھا۔ ارحم نے غصے سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ تم کون ہو؟ اس شخص نے اپنا ہاتھ چھڑایا، ہلکا سا مسکرایا اور صرف ایک جملہ کہا، کچھ نام وقت آنے پر ہی اچھے لگتے ہیں پروفیسر۔ اگلے ہی لمحے ویڈیو اچانک بند ہو گئی، کمرے میں اندھیرا چھا گیا۔ آیت نے گھبرا کر دوبارہ پلیئر چلانے کی کوشش کی، لیکن اسکرین پر صرف ایک سطر لکھی تھی، باقی ریکارڈنگ حذف ہو چکی تھی۔ آیت نے بے اختیار کہا، نہیں، یہی تو اصل سچ تھا۔ اس لمحے اس کے موبائل پر ایک نامعلوم نمبر سے پیغام آیا، اگر باقی ویڈیو دیکھنی ہے تو آج شام 6 بجے اکیلی پرانی لائبریری آنا، اور ہم اس کو اس بارے میں کچھ پتہ نہیں ہونا چاہیے۔ آیت نے موبائل مضبوطی سے پکڑ لیا، اسے محسوس ہو رہا تھا کہ اب وہ صرف ایک راز نہیں بلکہ ایک ایسا کل کا حصہ بن چکی ہے جس کے اصول اسے ابھی تک نہیں معلوم۔ آیت کی نظر موبائل کی اسکرین پر جمی ہوئی تھی۔ شام 6 بجے پرانی لائبریری۔ اس نے فوراً ارحم کو فون کرنے کا سوچا، انگلی کی کال کے بٹن تک پہنچی، پھر رک گئی۔ اسے ارحم کی بات یاد آئی، بعض سچ سنائے نہیں جاتے، دیکھے جاتے ہیں۔ اس نے فون واپس بیگ میں رکھ دیا، صرف ایک بار میں خود حقیقت جاننا چاہتی ہوں۔ شام کے ٹھیک 6 بجے شہر کی پرانی لائبریری۔ یہ عمارت کئی سالوں سے بند تھی، ٹوٹے ہوئے شیشے، گرد سے بھری الماریاں اور عجیب سی خاموشی۔ آیت نے آہستہ سے دروازہ کھولا، دروازہ کھل گیا، اندر کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اچانک اوپر والی منزل سے کسی کے قدموں کی آواز آئی۔ آیت نے ہمت کر کے آواز دی، کون ہے؟ جواب میں صرف ایک جملہ سنائی دیا، تم وقت پر آ گئی، بالکل اپنی ماں کی طرح۔ آیت سیڑھیاں چڑھ کر اوپر پہنچی۔ ایک پرانی میز پر صرف ایک لیپ ٹاپ رکھا تھا، اس کی اسکرین پہلے ہی آن تھی، ایک ویڈیو چل رہی تھی۔ ویڈیو میں ہم دکھائی دے رہے تھے، وہ کسی سے کہہ رہے تھے کہ اگر آیت کو حقیقت کو پتہ چل گیا تو وہ مجھ سے نفرت کرے گی۔ آیت کا دل دھڑکنا بھول گیا۔ اس لمحے ویڈیو آگے بڑھی اور ہم نے اگلا جملہ کہا، لیکن میں اس سے جھوٹ نہیں بول سکتا کیونکہ میں نے اس کی ماں سے وعدہ کیا تھا کہ آیت کو ہمیشہ سچ بتاؤں گا۔ آیت نے بے اختیار آنسو پہنچے، وہ سمجھ گئی کہ کسی نے ویڈیو کا پہلا حصہ کاٹ کر اسے گمراہ کرنے کی کوشش کی تھی۔ اچانک پورے ہال کی لائٹ بند ہو گئی، ہر طرف اندھیرا چھا گیا، صرف ایک ٹارچ کی روشنی آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھ رہی تھی۔ وہ شخص روشنی میں آیا اور پہلی بار اس کا چہرہ صاف نظر آیا، وہ فرید حسن تھا۔ اس نے آیت کی طرف دیکھ کر سکون بھرے لہجے میں کہا، آخرکار تم وہیں پہنچ گئی جہاں میں چاہتا تھا۔ آیت نے مضبوط لہجے میں کہا، آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ فرید چند لمحے خاموش رہا، پھر اس نے جیب سے ایک پرانی انگوٹھی نکالی اور آیت کے ہاتھ پر رکھ دی، یہ انگوٹھی تمہارے والد کی ہے۔ آیت چونک گئی، میرے والد؟ فرید نے پہلی بار سنجیدگی سے کہا۔ وہ ایک قدم آیت کے قریب آیا اور دھیرے سے بولا، آج تک تمہیں بتایا گیا کہ تمہارا والد ایک حادثے میں مر گئے تھے، یہ جھوٹ ہے، تمہارے والد زندہ ہیں۔ آیت کے قدموں تلے میں زمین نکل گئی۔ نہیں، یہ ناممکن ہے، فرید نے آہستہ سے کہا، اور ارحم وہ شروع سے حقیقت جانتا ہے۔ نہیں، آیت کی آواز کانپ گئی، یہ جھوٹ ہے، میرے ابو مر چکے ہیں۔ فرید حسن نے کوئی جواب نہیں دیا، کمرے میں ایسی خاموشی تھی جیسے وقت نے خود کو روک لیا ہو۔ آیت کی نظریں فرید حسن کے چہرے پر جمی تھی۔ تمہارے والد زندہ ہیں؟ اس نے دھیرے سے سر ہلایا۔ نہیں، آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اسے دھیرے سے سر ہلایا۔ نہیں، آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ فرید نے گہری سانس لی، اگر جھوٹ بولتا تو تمہیں یہاں بلانے کی ضرورت نہ پڑتی۔ اس نے میز پر ایک فائل نکالی۔ یہ دیکھو، آیت نے کانپتے ہاتھ سے فائل کھولی۔ پہلے صفحے پر ایک ہاسپٹل کی رپورٹ تھی، مریض کا نام حارث خان، اس پر اس کے والد کا نام تھا، مگر رپورٹ کی تاریخ صرف 6 ماہ پرانی تھی۔ اس نے یہ بھی یقینی سے دوبارہ تحریر دی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ فرید نے خاموشی لہجے میں کہا، تمہارے والد مرے نہیں تھے، وہ اس رات سب سی نظروں سے دور ہو گئے تھے۔ آیت نے فوراً پوچھا، تو اب وہ کہاں ہیں؟ فرید نے جواب نہیں دیا، وہ صرف کھڑکی کے باہر دیکھتا رہا۔ اسی لمحے پیچھے سے کسی نے زور سے دروازہ کھولا۔ آیت نے دیکھا دروازے پر ارحم کھڑے تھے، ان کی سانس پھولی ہوئی تھی، لگتا تھا وہ پورا راستہ دوڑتے ہوئے آئے ہیں۔ ان کی نظر سیدھی آیت پر پڑی، پھر فرید پر۔ انہوں نے سخت لہجے میں کہا، میں نے تمہیں خبردار کیا تھا، اسے اس کھیل میں مت لانا۔ فرید ہلکا سا مسکرایا، کھیل؟ یہ کھیل نہیں ارحم، یہ حساب ہے۔ آیت دونوں کو حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ آخر سچ کیا ہے؟ کوئی مجھے صاف صاف کیوں نہیں بتاتا؟ ارحم نے آیت کی طرف دیکھا، ان کی آنکھوں میں درد تھا۔ میں بتاؤں گا، لیکن یہاں نہیں۔ انہوں نے آیت کا ہاتھ پکڑنا چاہا، مگر آیت ایک قدم پیچھے ہٹ گئی۔ نہیں سر، اب میں کسی پر اندھا یقین نہیں کروں گی۔ یہ الفاظ سن کر ارحم نے آہستہ سے اپنا ہاتھ کھینچ لیا۔ ان کے چہرے پر پہلی بار شکست صاف نظر آئی۔ فرید نے میز سے ایک چھوٹی سی چابی اٹھائی، اسے آیت کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا، اگر واقعی سچ جاننا چاہتی ہو تو کل صبح 10 بجے پہاڑی کے اوپر جو پرانا گھر ہے، اس کا دروازہ اس چابی سے کھولے گا، وہاں کوئی تمہارا 15 سال سے انتظار کر رہا ہے۔ یہ کہہ کر فرید خاموشی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ اب کمرے میں صرف ارحم اور آیت رہ گئے تھے۔ آیت نے چابی کو دیکھا، پھر ارحم کی طرف، اور دھیرے سے صرف ایک سوال پوچھا، اگر اس دروازے کے پیچھے واقعی میرے ابو ہوئے تو آپ نے مجھے 7 سال تک ان سے دور کیوں رکھا؟ ارحم نے جواب دینے کے لیے لب کھولے، مگر الفاظ ان کے گلے میں ہی اٹک گئے۔ ارحم کافی دیر تک خاموش کھڑے رہے۔
آیت کے سوال کا جواب ان کے پاس تھا، مگر وہ جواب سے الفاظ نہیں تھے، ایک پوری زندگی کا بوجھ تھا۔ انہوں نے آہستہ سے کہا، میں نے تمہارے والد سے دور نہیں کیا، میں تمہیں ان کے دشمنوں سے بچاتا رہا ہوں۔ آیت کی بوئیں سکڑ گئیں۔ تو پھر مجھے سچ کیوں نہیں بتایا؟ ہم نے تلخ مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، کیونکہ ہر سچ صحیح وقت پر ہی بتایا جاتا ہے، اور شاید میں ہر بار دیر کر گیا۔ آیت نے کچھ نہیں کہا اور وہ خاموشی سے مڑ کر چلنے لگی، اور ہم نے اسے نہیں روکا، صرف اتنا کہا، کل اس گھر جانا، لیکن اکیلی مت جانا۔ آیت رکی بھی نہیں، اس نے پیچھے مڑے بغیر جواب دیا، اس بار فیصلہ میں خود کروں گی سر جی۔ یہ الفاظ درہم کے دل پر تیر کی طرح لگے۔ اگلی صبح پہاڑی کی چوٹی پر بنا وہ پرانا گھر درختوں کے درمیان چھپا ہوا ایسا لگ رہا تھا جیسے برسوں سے وہاں کوئی نہ آیا ہو۔ آیت نے جیب سے چابی نکالی، دروازے کے قریب پہنچی، اس کا دل اتنی تیز سے دھڑک رہا تھا کہ اسے اپنی ہی سانسیں سنائی دے رہی تھی۔ دروازہ کھل گیا تھا، اندر مکمل خاموشی تھی، فرنیچر پر ہر گرد جمی ہوئی تھی، لیکن ایک کمرہ ایسا تھا جس کا دروازہ اندر سے بند تھا۔ اس وقت اندھیرے سے کسی کے کھانسنے کی آواز آئی، آیت کا دل زور سے دھڑکا، وہ آہستہ آہستہ دروازے کے قریب بڑھتی گئی، کانپتے ہاتھ سے دستک دی، اندر سے کمزور سی آواز آئی، کون ہے؟ آیت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس نے پہلی بار وہ لفظ کہے جس کی حسرت اسے بچپن سے تھی، ابو۔ کمرے کے اندر اچانک مکمل خاموشی چھا گئی، چند لمحوں بعد لرزتے ہوئے قدموں کی آواز آئی، کنڈی آہستہ آہستہ کھلی، دروازہ چند انچ کھلا اور ایک کمزور سفید بالوں والا شخص سامنے آ گیا۔ اس کی نظر آیت پر جمی رہ گئی، ہونٹ کانپنے لگے، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے بمشکل ایک لفظ کہا، آیت۔ آیت پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، وہ دوڑ کر ان سے لپٹ گئی۔ 15 سال کی جدائی چند لمحوں میں آنسوؤں میں بہہ گئی، لیکن دروازے کے باہر کسی نے خاموشی سے یہ منظر موبائل میں ریکارڈ کر لیا۔ اس نے فوراً ایک نمبر ملایا، سر باپ اور بیٹی مل گئے ہیں۔ دوسری طرف سے صرف ایک جملہ آیا، اچھا ہے، اب ہم سے اس کا سہارا بھی چھیننے کا وقت آ گیا ہے۔ آیت ابھی تک اپنے والد کے سینے سے لگی رو رہی تھی۔ 15 سال، صرف ایک لفظ کی کمی تھی، ابو، اور آج وہ لفظ جس کے ہونٹوں سے نکل چکا تھا۔ اس کے والد حارث خان لرزتے ہاتھوں سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے رہے، مجھے معاف کر دو بیٹا، میں نے تمہیں بہت تنہا چھوڑ دیا۔ آیت نے فوراً سر ہلایا، نہیں ابو، مجھے صرف یہ بتائیں، آپ زندہ تھے تو میرے پاس کیوں نہیں آئے؟ حارث خان نے آنکھیں بند کر لی، جیسے یہ سوال وہ برسوں سے خود سے پوچھتے رہے۔ وہ آہستہ سے کرسی پر بیٹھ گئے، سامنے دیوار پر نظریں جم گئیں، پھر دھیرے سے بولے، میں آیا تھا، بہت بار آیا تھا۔ آیت حیران رہ گئی، کیا؟ لیکن ہر بار کوئی نہ کوئی مجھ سے پہلے تم تک پہنچ جاتا تھا۔ کون؟ حارث نے جواب دینے کی بجائے میز کی دراز کھولی، ایک پرانی تصویر نکالی، اسے دیکھو۔ حارث نے تصویر دیکھ لی، یہ 7 سال پرانی تھی۔ تصویر میں حرم کھڑے تھے اور ان کے ساتھ حارث خان بھی۔ آیت چونک گئی، آپ سر کو جانتے تھے؟ حارث نے دھیرے سے کہا، وہ صرف مجھے نہیں جانتا تھا، وہ میرے وعدے کا محافظ تھا۔ آیت کی آنکھوں میں سوال ہی سوال تھے، تو پھر آپ نے مجھے ان کے بارے میں کیوں نہیں بتایا؟ حارث کی آواز بھر گئی، کیونکہ اگر تمہیں پتہ چلتا تھا کہ میں زندہ ہوں تو تم بھی خطرے میں آ جاتی۔ اسی لمحے باہر سے گاڑی کی رکنے کی آواز آئی۔ حارث کا چہرہ ایک دم سنجیدہ ہو گیا، وہ فوراً کھڑکی کی طرف بڑھا، پردہ ہلکا سا ہٹایا اور ان کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ انہوں نے بے اختیار کہا، وہ لوگ یہاں تک پہنچ گئے ہیں۔ آیت گھبرا گئی، کون لوگ؟ حارث نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑا، آیت میری بات غور سے سنو، اگر اگلے 5 منٹ میں ہم یہاں نہ پہنچا تو تم پچھلے دروازے سے نکل جانا، اور آپ۔ حارث نے پہلی بار مسکرا کر اپنی بیٹی کو دیکھا، اور وہ مسکراہٹ ایک باپ کی تھی جو اپنی جان سے زیادہ اپنی اولاد کو عزیز رکھتا ہے۔ ہر باپ کی قسمت میں اپنی بیٹی کے ساتھ لمبی زندگی نہیں لکھی ہوتی، لیکن ہر باپ یہ ضرور چاہتا ہے کہ اس کی بیٹی زندہ رہے۔ آیت کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، ابو ایسی باتیں نہ کریں۔ اسی لمحے گھر کا مرکزی دروازہ زور سے ٹوٹا، بھاری قدموں کی آواز پورے گھر میں گونجنے لگی اور سیڑھیوں کے نیچے سے ایک امانوس آواز سنائی دی، حارث بہت بھاگ لیا، اب حساب پورا کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ حارث نے آہستہ سے آیت کو اپنے پیچھے کر لیا، اور پہلی بار ان کے چہرے پر خوف نہیں، فیصلہ نظر آ رہا تھا۔ دروازہ ٹوٹنے کی آواز پورے گھر میں گونج گئی، آیت خوف سے اپنے والد کے قریب آ گئی۔ حارث خان نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا، بیٹا میری ایک بات یاد رکھنا، آج جو بھی ہو جائے پیچھے مڑ کر مت دیکھنا۔ آیت کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، میں آپ کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، کہیں نہیں جاؤں گی۔ حارث نے پہلی بار سخت لہجے میں کہا، اگر آج تم رک گئی تو میری 15 سال کی قربانی بے معنی ہو جائے گی۔ اسی لمحے بھاری قدموں کی آواز قریب آنے لگی، اور ہم بھی پوری رفتار سے گھر کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ان کے دل میں صرف ایک ہی دعا تھی، اللہ بس میں دیر سے نہ پہنچوں۔ گھر کے اندر سیڑھیوں کے سامنے ایک لمبا قد والا شخص کھڑا تھا، اس کے ہاتھ میں پستول تھا۔ اس نے حارث کو دیکھ کر ہلکی سی مسکراہٹ دی، آخرکار ہم دوبارہ مل ہی گئے۔ حارث نے آیت کو اپنے پیچھے کر لیا، تمہاری دشمنی مجھ سے ہے، میری بیٹی کو چھوڑ دو۔ وہ شخص ہنس پڑا، تم اب بھی سمجھتے ہو کہ ہمیں صرف تم سے کام ہے؟ اس نے پہلی بار آیت کی طرف دیکھا، ہمیں تو ہمیشہ سے اس کی ضرورت تھی۔ آیت حیران رہ گئی، میری کیوں؟
इस शख्स ने जेब से एक पुराना कागज़ निकाला। ये तुम्हारे नाम है। तुम्हारी माँ ने मरते वक्त जो चीज़ अपने साथ नहीं ले गई वो आज भी जिंदा है और सिर्फ तुम जानती हो। आयत ने बेयकीनी से सर हिलाया। मुझे कुछ नहीं मालूम। वो शख्स आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ बढ़ने लगा। तभी बाहर से एक आवाज़ गूंजी, कोई एक कदम आप भी आगे नहीं बढ़ेगा। सबने मुड़कर देखा। दरवाजे पर अरहम खड़े थे। इनकी आंखों में इस बार खामोशी नहीं थी, सिर्फ गुस्सा था। इन्होंने सीधा इस शख्स को देखते हुए कहा, आज हिसाब खत्म होगा, लेकिन मेरी एक शर्त है, आयत को इस सब से दूर रखा जाएगा। वो शख्स मुस्कुराया। बहुत देर कर दी प्रोफेसर साहिब, अब फैसला तुम नहीं करोगे, फैसला आयत करेगी। और पहली बार आयत को महसूस हुआ कि जिस हकीकत को वो तलाश कर रही थी वो अभी शुरू ही हुई थी। कमरे में मुकम्मल खामोशी छा गई थी। आयत की नजरें कभी अरहम पर पड़ती थी, कभी अपने वालिद पर, कभी इस अजनबी शख्स पर। इसे पहली बार महसूस हुआ कि तीनों एक दूसरे को बरसों से जानते हैं। सिर्फ वही थी जो अपनी ही कहानी से बेखबर थी। वो आहिस्ता से बोली, अब बस, अब कोई मुझसे कुछ नहीं छुपाएगा। आज मुझे पूरा सच जानना है, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कितना ही तकलीफदार क्यों ना हो। और हमने गहरी सांस लिया। आयत पर हर सच जानने का एक वक्त होता है। आयत ने फौरन जवाब दिया, और हर झूठ खत्म होने का भी एक वक्त होता है। कमरे में फिर खामोशी छा गई। हारिस खान अपनी जेब से एक पुराना लॉकेट निकाला। ये लॉकेट आयत के हाथ में रख दिया। इसे खोलो। आयत ने कांपते हाथों से लॉकेट खोला। अंदर एक छोटी सी तस्वीर थी। तस्वीर में इसकी माँ थी। इसके साथ अरहम भी खड़े थे, लेकिन वो एक और शख्स था जिसका चेहरा आधा फटा हुआ था। आयत ने हैरत से पूछा, ये कौन है? हारिस खान ने नजरें झुका ली। वही इंसान जिसने हमारी पूरी जिंदगी बदल दी। इससे पहले कि वो नाम लेते, सामने खड़े आदमी जोर से हंसने लगा। नाम लेने की जरूरत नहीं, मैं खुद बता देता हूँ। इसने आहिस्ता से अपना कोट उतारा, फिर चेहरे से मसनूई दाढ़ी हटा दी। आयत की आंखें हैरत से फैल गई। वो कोई अजनबी नहीं था, वो यूनिवर्सिटी का पुराना रजिस्ट्रार था, जिसे सब एक शरीफ इंसान समझते थे। और हमने गुस्से से कहा, मैं जानता था तुम एक दिन जरूर सामने आओगे, तुम एक दिन जरूर सामने आओगे। वो शख्स मुस्कुराया, हाँ, लेकिन तुम मुझे रोक न सके, और अब आयत खुद हमारे पास आ गई। आयत ने मजबूत लहजे में कहा, मैं कभी तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी। वो शख्स के साथ तुम्हें आना पड़ेगा, क्योंकि जिस जवाब की तुम्हें तलाश है वो सिर्फ मेरे पास है। ये कहकर इसने अपनी जेब से एक पुराना मोबाइल निकाला। इसमें एक वीडियो चलाई। वीडियो देखते ही आयत के हाथ से लॉकेट गिर गया। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे और इसके होंठों से बेहतियार निकला, नहीं, ये नहीं हो सकता। और हमने घबरा कर पूछा, आयत वीडियो में ऐसा क्या है? मगर आयत सिर्फ एक ही जुमला दोहराती रही, मेरी पूरी जिंदगी झूठ थी, सिर्फ और सिर्फ झूठ थी। कमरे में किसी की सांसें लेने की आवाज़ भी साफ सुनाई दे रही थी। आयत के हाथ कांप रहे थे। मोबाइल इसके हाथ से ज़मीन पर गिर गया और हम फौरन इसकी तरफ बढ़े। आयत, क्या हुआ? वीडियो में क्या देखा तुमने? आयत ने आहिस्ता से सर उठाया। इसकी आंखें आंसुओं से भरी थी। वो और हमको देख रही थी जैसे पहली बार देख रही हो। इसने कांपती हुई आवाज़ में कहा, सर, एक बात सच सच बताएं। हम खामोश रहे। अगर आज भी आपने मुझसे झूठ बोला तो मैं कभी आपकी शक्ल नहीं देखूंगी। और हमने आहिस्ता से सर हिलाते, मैं वादा करता हूँ आज एक लफ्ज़ भी झूठ नहीं बोलूंगा। आयत ने लड़ते हाथ से मोबाइल उठाया, स्क्रीन अरहम के सामने कर दी। वीडियो में बारिश वाली रात, हादसे के चंद मिनट बाद की रिकॉर्डिंग, कैमरा दूर से सब कुछ रिकॉर्ड कर रहा था। वीडियो में अरहम जख्मी खातून के पास बैठे थे और अगले ही लम्हे इन्होंने जमीन से एक नन्ही सी बच्ची को उठाया। वो बच्ची आयत थी। मगर वीडियो यहीं खत्म नहीं हुई। चंद सेकंड के बाद एक आदमी अरहम के करीब आया। इसने आहिस्ता से कहा, बच्ची मुझे दे दो, मैं इसी महफूज जगह ले जाऊंगा। और हमने फौरन इनकार कर दिया, नहीं, मैं इसे किसी के हवाले नहीं करूंगा। वीडियो अचानक रुक गई। आयत ने धीरे से कहा, सर, वो आदमी कौन था? और हमने जवाब देने के लिए लब खोले, मगर इससे पहले हारिस खान बोल उठा, वो आदमी तुम्हारा चच्चा नहीं था, तुम्हारा दुश्मन था, और इस दिन से तुम्हें ढूंढ रहा है। आयत ने हैरत से पूछा, लेकिन क्यों? मैंने इसका क्या बिगाड़ा था? इसी लम्हे सामने खड़ा वो शख्स जोर से हंसने लगा, तुमने कुछ नहीं बिगाड़ा था, तुम सिर्फ एक चीज की वारिस हो जिसके लिए लोग कत्ल भी कर सकते हैं। आयत की नजरें अपने वालिद पर जम गई। अब्बू, आहे वो क्या चीज है? हारिस खान ने आंखें बंद कर ली और आहिस्ता से कहा, आज सब कुछ खत्म हो जाएगा। मैं तुम्हें वो राज बताने वाला हूँ जिसे छुपाने के लिए तुम्हारी माँ ने अपनी जान दे दी। हारिस खान ने आहिस्ता से कुर्सी खींची। इनके हाथ कांप रहे थे। इन्होंने एक नजर आयत को देखा, फिर अरहम को, और धीमी आवाज में बोले, आज के बाद शायद मुझे ये मौका दोबारा ना मिले, इसलिए जो सुनोगी आखिर तक सुनना, बीच में फैसला मत करना। आयत खामोशी से बैठ गई। इसकी नज़रें सिर्फ अपने वालिद पर थी। हारिस ने कहना शुरू किया, 15 साल पहले मैं और तुम्हारी माँ एक तहकीकी मंसूबे पर काम कर रहे थे। हमें एक ऐसी फाइल मिली जिसमें चंद बास लोगों के ऐसे राज थे जो सामने आ जाते तो बहुत सी जिंदगियाँ बदल जाती। हमने वो फाइल हुकूमत को देने का फैसला किया, लेकिन इससे पहले खबर इन लोगों तक पहुँच गई। इस दिन से हमारी ज़िंदगी बदल गई। हम भागते रहे, छुपते रहे, मगर वो लोग हमारे पीछे रहे। फिर वो बारिश वाली रात आ गई। हारिस की आवाज़ भर गई। तुम्हारी माँ ने मुझे देखा और सिर्फ एक बात कही, हारिस, अगर हम दोनों न बच सके तो आयत को बचा लेना। मैंने वादा किया था कि, लेकिन मैं वो वादा पूरा न कर सका, क्योंकि अगले ही लम्हे हम पर हमला हो गया। मैं शायद जख्मी हो गया और मुझे मुर्दा समझकर छोड़ दिया गया। जब हाँ होश आया तो न तुम थी, न तुम्हारी माँ, और न ही हम। मैं बरसों तुम्हें ढूंढता रहा, मगर हर बार कोई न कोई मुझसे एक कदम आगे होता था। कमरे में खामोशी छा गई। आयत की आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। इसने आहिस्ता से अरहम की तरफ देखा, सर, तो आपने मुझे पहचान लिया था पहले दिन ही?
और हमने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ सर हिलाया। हाँ, जिस लम्हे तुमने वो चांदी की फाइल मेरे सामने रखी, इसी लम्हे में समझ गया था कि वो नन्ही सी बच्ची मेरे सामने खड़ी है। आयत की आवाज़ टूट गई। फिर आपने मुझे बताया क्यों नहीं था? और हमने नज़रें झुका ली, क्योंकि मैं डरता था अगर तुम्हें सच मालूम होगा तो वो लोग दोबारा तुम तक ज़रूर पहुँच जाएंगे, और मैं दूसरी बार तुम्हें खोना नहीं चाहता था। ये सुनकर आज पहली बार खामोशी से रोने लगी। इसे महसूस हुआ जिस इंसान को वो झूठा समझ रही थी, वो बरसों से खामोशी में इसकी हिफाजत कर रहा था। लेकिन इसी लम्हे बाद अचानक मुसलसल फायरिंग की आवाज़ गूंजी। गोलियां दीवार से टकराने लगी। हम फौरन आयत के सामने आकर खड़े हो गए और जोर से बोले, सब लोग नीचे झुक जाएं, असल जंग अब शुरू हुई। गोलियों की आवाज़ मुसलसल करीब आ रही थी। पूरा घर लरजने लगा। खिड़कियों के शीशे टूट कर फर्श पर बिखरे गए। आयत खौफ से आंखें बंद करके हम के पीछे खड़ी हो गई और हमने इसकी तरफ देखे बगैर कहा, डरो मत, जब तक मैं जिंदा हूँ कोई तुम्हें हाथ नहीं लगा सकता। ये जुमला सुनते ही आयत के दिल की धड़कन एक लम्हे को रुक गई। इसने पहली बार महसूस किया कि ये सिर्फ एक वादा नहीं था, बल्कि बरसों से निभाया जाने वाला अहद था। हारिस खान ने दीवार के पीछे से झांका। वो लोग घर के अंदर आ चुके हैं, हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं है। और हमने फौरन फैसला किया, आयत पीछे दरवाजे से निकल जाओ। आयत ने फौरन इनकार कर दिया, नहीं, मैं आप दोनों को छोड़कर नहीं जाऊंगी। और हमने पहली बार साथ लहजे में कहा, ये जिद करने का वक्त नहीं है। अगर तुम्हें कुछ हो गया तो 7 साल की हर कुर्बानी बेमानी हो जाएगी। आयत खामोश हो गई। इसी लम्हे सीढ़ियों पर किसी के कदमों की आवाज़ सुनाई दी। 1 2 3 फिर मुकम्मल खामोशी। और हमने आहिस्ता से दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखा। जैसे ही दरवाजा खुला, सामने कोई नहीं था, सिर्फ फर्श पर एक सफेद लिफाफा रखा था। इस पर सिर्फ सुर्ख स्याही से सिर्फ एक नाम लिखा था, आयत। आयत ने कांपते हाथों से लिफाफा उठाया। अंदर सिर्फ एक तस्वीर थी। तस्वीर देखते ही इसका हाथ कागज गिर गया। तस्वीर में हम जमीन पर घुटनों के बल बैठे थे और इनकी गोद में ऊन से लथपथ एक औरत थी। वो औरत आयत की माँ थी। तस्वीर के पीछे सिर्फ एक जुमला लिखा था, जिस इंसान पर तुम सबसे ज्यादा भरोसा करती हो, तुम्हारी माँ। पहली सांस भी इसकी बाहों में निकली थी। आयत ने आहिस्ता सर उठाया। इसकी नजरें हम पर जम गई। कमरे में कोई आवाज नहीं थी, सिर्फ एक सवाल था जो उसकी आंखों में साफ दिखाई दे रहा था। और हम समझ गए असल इम्तिहान अभी शुरू हुआ था। आयत काफी देर तक तस्वीर को देखती रही। इसकी आंखों में आंसू थे, मगर इस बार वो रो नहीं रही थी। वो सिर्फ रकम को देख रही थी, जैसे जवाब इनकी आंखों में तलाश कर रही हो। आखिर इसने धीरे से पूछा, सर ये तस्वीर सच है? हमने एक लम्हे के लिए आंखें बंद कर ली। फिर आहिस्ता से बोला, हाँ ये तस्वीर सच है। आज का दिल टूटने लगा। तो फिर अम्मी आपकी बाहों में क्यों थी? और हमने गहरी सांस ली, क्योंकि जब मैं वहां पहुंचा तो वो जिंदा थी। मैंने इन्हें बचाने की पूरी कोशिश की। मैंने हॉस्पिटल ले जाना चाहता था, लेकिन उन्होंने मेरा हाथ थाम लिया और कहा, हम मुझे नहीं, मेरी बेटी को बचाओ। आज की सांस रुक गई और हम की आवाज़ भारी हो गई। इन्होंने मुझे मजबूर किया कि मैं तुम्हें उठाऊं और वहां से ले जाऊं। मैं बार बार कहता रहा, मैं आप दोनों को बचाऊंगा, लेकिन उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। उन्होंने सिर्फ एक बात कही, आयत को ले जाओ, वो भी मर जाएगी। कमरे में मुकम्मल खामोशी छा गई। आयत ने तो तस्वीर दोबारा उठाई। वो तस्वीर पहले जैसी नहीं लग रही थी। इस वजह से एहसास हुआ तस्वीर किसी फाइल की नहीं, बल्कि एक बेबस इंसान की थी। इस लम्हे सामने खड़ा वो शख्स जोर से हंसने लगा। हारकर तुम लोग वही देख रहे हो जो मैं चाहता था। हार गुस्से से इसकी तरफ बढ़ा, तुमने हमारी जिंदगी तबाह कर दी और आप क्या चाहते हो? वो शख्स मुस्कुराया, मुझे सिर्फ वो फाइल चाहिए जिसके लिए इतने साल जाया किया। खारिज फौरन कहा, वो फाइल मेरे पास नहीं है। इस शख्स ने ऐसे सर हिलाया, मुझे मालूम है वो फाइल आपके पास, आयत के पास है। आयत हैरान रहती, मेरे पास? लेकिन कैसे? वो शख्स बोला, तुम बचपन से अपने साथ लिए फिर रही हो, वो तुम्हें खुद भी इसका इल्म नहीं। ये सुनकर हम और हारिस दोनों एक दूसरे को देखने लगे, क्योंकि इन्हें भी ये पहली बार ये बात मालूम हुई थी। आयत ने भी यकीनी से अपनी तरफ देखा। मेरे पास ऐसी कौन सी चीज़ हो सकती है जिसके लिए लोग बरसों से एक दूसरे की जान ले रहे हैं? वो शख्स आहिस्ता आहिस्ता इसके करीब आया। तुम्हारे गले में जो लॉकेट है, बस वही चाहिए। आयत ने फौरन अपने गले को हाथ लगाया। वही चांदी का लॉकेट जो बचपन से पहने हुए था, जिसे वो हमेशा अपनी माँ की आयरन शाइनी समझती थी। नरहम का चेहरा एकदम बदल गया। इन्होंने बुलंद आवाज में कहा, आयत लॉकेट किसी को मत देना, कभी भी नहीं। आयत तो हैरान होगी, सर आप इसको इसके बारे में पहले से मालूम था? हम आयशा से कहा, मुझे सिर्फ शक था, यकीन आज हुआ है। हरस ने सर झुका लिया। मैंने वही लॉकेट तुम्हारे गले में पहनाया था। आज जब हम तुम्हें हॉस्पिटल ले जा रहा था, तुम्हारी माँ वो लॉकेट मेरे हाथ में रखा और कहा, अगर हम जिंदा न रहे तो ये लॉकेट सिर्फ आयत के पास रहे, किसी और के हाथ न लगे। आयत की आंखों में हैरत बढ़ती जा रही थी। इसने काम के हाथों से लॉकेट उतारा। पहली बार इसे गौर से देखा। इसके किनारे पर बहुत बारीक सा निशान बना हुआ था और हमने लॉकेट अपने हाथ में लिया। फिर नाखून से इसका किनारा दबाया। एक हल्की सी आवाज आई, क्लिक। लॉकेट 2 हिस्सों में खुल गया। आयत हैरत से देखती रही। अंदर एक नहायत छोटी सी मेमोरी चिप छुपी हुई थी। कमरे में खड़ा हर शख्स खामोश हो गया। वो शख्स आगे बढ़ा, आखिरकार 15 साल की तलाश खत्म हुई। मेमोरी चिप मुझे दे दो, मैं वादा करता हूँ तुम सबको जिंदा जाने दूंगा। और हमने मेमोरी चिप अपनी मुट्ठी में बंद कर ली। तुम्हारे वादों पर यकीन करने की गलती हम एक बार कर चुके हैं, दूसरी बार नहीं करेंगे। वो शख्स मुस्कुराया। फिर इसने जेब से रिमोट निकाला, सिर्फ एक बटन दबाया। अगली लम्हे पूरा घर जोर से हिल गया। छत से मिट्टी गिरने लगी, दीवारों में दरारें पड़ गई। हारिस खान ने खौफ से चारों तरफ देखा। ये घर बारूद से भरा हुआ है। वो शख्स हंसा, अब फैसला तुम लोगों का है, मेमोरी चिप बचाओ या अपनी जान। पहली बार आयत को महसूस हुआ कि इनके पास सोचने के लिए शायद सिर्फ चंद लम्हे ही बाकी हैं। पूरा घर हिलने लगा। छत से मुसलसल मिट्टी गिर रही थी। आयत में इख्तियार पीछे हट गई। इसके कानों में सिर्फ एक आवाज गूंज रही थी, चंद लम्हे, सिर्फ चंद लम्हे। और हमने फौरन आयत का हाथ पकड़ा। मेरी तरफ देखो, सिर्फ मेरी तरफ देखो, डरो मत, जब तक मैं हूं तुम्हें कुछ नहीं होगा। आयत ने पहली बार इनकी आंखों में देखा। वहां खौफ नहीं था, सिर्फ एक अजीब सा सुकून था, जैसे वो पहले ही अपना फैसला कर चुके हों। सामने खड़ा आदमी जोर से बोला, 5 मिनट, इसके बाद ये पूरा घर मलबा बन जाएगा। मेमोरी चिप दे दो और निकल जाओ। हर सामने हम की तरफ देखा और हम मेमोरी चिप
इसे मत देना, अगर ये इसके हाथ लग गई तो तुम्हारी माँ की कुर्बानी और मेरी बीवी की मौत सब बेमानी हो जाएगा। हमने खामोशी से हिलाया, फिर उन्होंने मेमोरी चिप अपनी घड़ी के अंदर छुपा दी। कोई भी हरकत न देख सका। इन्होंने अपनी हाली मुट्ठी आगे बढ़ाई। लो, जिस चीज़ के लिए तुमने इतने लोगों की जिंदगियां बर्बाद की, ये वही है। वो आदमी लालच में फौरन आगे बढ़ा। जैसे ही इसने अरहम का हाथ पकड़ा, हमने पूरी ताकत से इसे धक्का दिया। वो सीधा दीवार से जा टकराया। इसलिए अरहम जोर से चिल्लाया, आज भागो। अभी आयत ने इनकार नहीं सर खिलाया, मैं आपको छोड़कर नहीं जाऊंगी। और हम पहली बार इतनी बुलंद आवाज में बोले, ये हुक्म है, जाओ। आयत की आंखों से आंसू बहने लगे। वो चंद ही कदम चली थी कि पीछे से गोली चलने की आवाज आई। पूरा घर एक लम्हे के लिए खामोश हो गया। आयत के कदम वहीं के वहीं रुक गए। इसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। आहिस्ता आहिस्ता से पलट कर देखा, हम अपनी जगह खड़े थे, मगर इनकी सफेद कमीज पर सुर्ख खून का एक दाग था, आहिस्ता आहिस्ता फैल रहा था। आयत के मुंह से बेहतियात निकला, सर। वो पूरी ताकत से दोबारा अरहम की तरफ बढ़ी। सही, आयत चीखती हुई अरहम की तरफ दौड़ी। अरहम ने जख्मी होने के बावजूद हाथ उठाकर इसे रुकने का इशारा किया। नहीं, वापिस मत आओ। आयत ने इनकी बात ऐसे अनसुनी कर दी हो। वो इनके सामने आकर घुटनों के बल बैठ गई। इसका हाथ खून से भर गए। इसकी आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। सर, आपने मुझसे वादा किया था कि मुझे कुछ नहीं होने देंगे, फिर खुद को क्यों बचाया नहीं? अरहम ने मुश्किल से मुस्कुराने की कोशिश की कि तुम्हें बचाना हमेशा खुद को बचाने से ज्यादा जरूरी था। आयत फूट-फूट कर रोने लगी। आप खामोश रहिए, हम अभी हॉस्पिटल जाएंगे, सब ठीक हो जाएगा। अरहम ने धीरे से सर हिलाया। आयत, मेरी बात सुनो, वक्त बहुत कम है। इन्होंने अपनी कलाई से घड़ी उतार दी और आयत के हाथ में रख दी। इसे संभाल कर रखना, किसी को मत देना। अगर हम आज यहाँ से ना निकल सके तो यही घड़ी सबसे बड़ा सबूत होगी। सामने खड़ा आदमी गुस्से से चिल्लाया, घड़ी पकड़ो, मेमोरी चिप इसी में है। इसके आदमी फौरन आगे बढ़े। हारिस खान इनके सामने आ गए। जब तक मैं जिंदा हूँ कोई मेरी बेटी तक नहीं पहुंच पाएगा। इसी लम्हे एक और गोली चली। हारिस खान लड़खड़ा गया। की चीख पूरे घर में गूंज उठी। अब्बू वो दौड़कर अपनी वालिद की तरफ जाना चाहती थी, मगर हमने इसका हाथ मजबूती से पकड़ लिया। आयत, इधर देखो, अगर आज तुम रुक गई तो सब खत्म हो जाएगा। पिछला रास्ता खुला है, जाओ। आयत मुसलसल हिलाती रही, नहीं, मैं आप दोनों को छोड़कर नहीं जाऊंगी। और अपनी आंखों में पहली बार आंसू आ गए। इन्होंने धीरे से कहा, अगर वाकई मुझसे मोहब्बत करती हो तो आज मेरी बात मान लो। ये अल्फाज सुनते ही आयत साकत रह गई। ये पहली बार था जब अरहम ने अपने दिल की बात लफ्जों में कही थी। इसी लम्हे पूरे घर जोर से हिल गया। छत का एक बड़ा हिस्सा टूटकर नीचे गिर गया और कमरा गर्द और धुएं से भर गया। जब धुआं छटा, आयत ने घबरा कर सामने देखा, मगर वहां अरहम मौजूद नहीं था। गिद्ध आहिस्ता आहिस्ता बैठने लगी। आयत ने बेचैनी से चारों तरफ देखा। हम सर, आप कहाँ हैं? इसकी आवाज टूट रही थी। जवाब में सिर्फ खांसी की आवाज सुनाई दी। कमरे के दूसरे कोने से आयत दौड़ती हुई वहां पहुंची। टूटे हुए क्षेत्रों के नीचे अरहम जख्मी हालत में पड़े थे, मगर इनके दोनों हाथ अब भी एक चीज को मजबूती से थामे हुए थे, वो घड़ी जिसमें मेमोरी चिप छुपी हुई थी। आयत ने लरजते हाथों से शीतर हटाने की कोशिश की, लेकिन वो बहुत भारी था। सर, प्लीज बात करें। और हमने मुश्किल से आंखें खोली। इनकी नजरें सिर्फ आयत पर थी। वो हल्का सा मुस्कुराई, देखा, मैंने कहा था ना तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। आयत जोर से रोने लगी। मुझे कुछ नहीं होना, मुझे कुछ नहीं चाहिए, ना सच, ना मेमोरी, वो चिप, बस आप मेरे साथ चलिए। हमने आयत से, नहीं आयत, बात ज़मानती जान से ज्यादा कीमती होती है। इन्होंने घड़ी आयत के हाथ में रख दी और इसकी मुट्ठी बंद कर दी। अब तुम्हारी जिम्मेदारी है। इसी लम्हे सामने खड़ा दुश्मन दोबारा उठकर खड़ा हुआ। इसके चेहरे पर गुस्सा साफ नजर आ रहा था। इसने पिस्टल सीधा आयत की तरफ तान दिया। अब ना अरहम बचेगा, ना तुम, ना हारिस, ना ये मंजर देखा। वो जख्मी होने के बावजूद पूरी ताकत से इस आदमी पर झपटे। दोनों जमीन पर गिर गए। पिस्तौल दूर जा गिरा। अगले ही लम्हे जोरदार धमाका हुआ। घर की एक और दीवार गिर गई। आयत ने चीख कर अपने वल्द को पुकारा, मगर गिद्ध और धुएं में कुछ नजर नहीं आ रहा था। सिर्फ अरहम की कमजोर आवाज सुनाई दे रही थी। आयत बाको यह हरी मौका था। आयत ने आंसू साफ किए। इसने एक अरहम को देखा, अपने वल्द को देखा, और पहली बार इसने खौफ की बजाय हिम्मत को चुना। वो घड़ी अपने दिल से लगाकर पिछले दरवाजे की तरफ दौड़ पड़ी। इसे मालूम नहीं था कि इसके पीछे कैसा फैसला होने वाला था जो इसकी पूरी जिंदगी बदल देगा। आयत पूरी ताकत से पीछे दरवाजे की तरफ दौड़ रही थी। हर कदम के साथ इसके दिल पर एक ही सवाल था, पीछे क्या हो रहा होगा? मगर अरहम की आवाज इसके कानों में गूंज रही थी, रुकना मत, भागती रहना। वो दरवाजे से बाहर निकली थी कि पूरे घर में एक दरवाजा धमाका हुआ। जमीन हिल गई। एक आग के शोले आसमान की तरफ बुलंद हुए। आयत में तार जमीन पर गिर गई। इसने कांपते हुए पीछे देखा। वो घर जिसमें चंद लम्हे पहले इसके वालिद और अरहम मौजूद थे, अब आग के शोलों में गिरा हुआ था। आयत की चीख पूरे पहाड़ पर गूंज उठी, सर, अब्बू। वो दोबारा घर की तरफ भागी, मगर किसी ने पीछे से इसका हाथ मजबूती से पकड़ लिया। आयत ने फौरन खुद को छुड़ाने की कोशिश की। मुझे छोड़ दो, मुझे इनके पास जाना है। आवाज आई, अगर तुम वापिस आई तो इन दोनों की कुर्बानी जाया हो जाएगी। आयत ने पलट कर देखा। वो हम के पुराने दोस्त और पुलिस ऑफिसर सुलेमान थे। इनके साथ पुलिस की कई गाड़ियां भी आ चुकी थी। सुलेमान ने आयत के हाथ में मौजूद घड़ी को देखा। क्या हमने ये तुम्हें दी है? आयत ने खामोशी से सर हिला दिया। सुलेमान की आंखों में नमी आ गई। फिर इन्होंने आयत से कहा, तो इसने अपना वादा पूरा कर दिया। इसी लम्हे जलते हुए घर के अंदर से एक शख्स लड़ रहा था। वो बाहर निकला। इसके कपड़ों में आग लगी हुई थी, चेहरा खून से भरा हुआ था। वो हारिस खान नहीं थे और हम भी नहीं थे, वो दुश्मन था। चंद कदम चला, फिर जमीन पर गिर गया। पुलिस फौरन इसकी तरफ दौड़ी, मगर इसने मरते मरते सुलेमान का हाथ पकड़ लिया और टूटी हुई आवाज में कहा, तुम लोग बहुत देर कर चुके हो, असल मास्टरमाइंड मैं नहीं हूँ। ये कहकर इसकी सांस टूट चुकी थी। आयत साकत रह गई। इसने जलते हुए घर की तरफ देखा। इसे पहली बार एहसास हुआ कि शायद असल कहानी भी खत्म नहीं हुई। आयत की नजर चलते हुए घर पर जमी थी। इसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि चंद लम्हे पहले अरहम और इसके बाद इसी घर के अंदर थे। इसने सुलेमान का हाथ झटक दिया। मुझे जाने दे, वो जिंदा है।
مجھے یقین ہے، سلیمان نے دھیرے سے کہا، فائر بریگیڈ راستے میں ہے بھائی، اندر مت جا، خودکشی کرنا حرام ہے۔ آیت نے آنسو صاف کیے اور کہ ہم کو واپس لانا چاہتی تھی، اس لیے ہمیں چلتے ہوئے گھر کے ایک ٹوٹے ہوئے حصے میں ہلکی سی حرکت ہوئی۔ آیت کی دھڑکن تیز ہونے لگی، اس نے دور سے دیکھا کہ دھوئیں کے درمیان کوئی ایک شخص لڑکتا ہوا باہر آنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ پوری طاقت سے اس طرف دوڑی، سلیمان بھی اس کے پیچھے بھاگا۔ چند لمحوں بعد ایک زخمی شخص ملبے سے باہر نکلا، وہ حارث خان تھے۔ آیت نے چیخ کر انہیں سنبھال لیا، ابو آپ ٹھیک ہیں؟ حارث نے مشکل سے آنکھیں کھولی، ان کی سانس ٹوٹ رہی تھی۔ انہوں نے آیت کا ہاتھ پکڑا اور ہم بھی اندر گئے۔ وہ مجھے باہر دھکیل کر خود واپس چلا گیا۔ آیت کا دل جیسے رک گیا۔ وہ واپس کیوں گئے؟ حارث کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ کیونکہ گھڑی تو تمہارے پاس تھی، لیکن اسے یاد آیا کہ تمہاری ماں کی ڈائری ابھی بھی اندر رہ گئی۔ اس ڈائری میں صرف یادیں نہیں، ثبوت بھی ہیں۔ آیت نے فوراً چلتے ہوئے گھر کی طرف دیکھا۔ اس لمحے اوپر کی منزل کی ایک کھڑکی کسی کا سایہ نظر آ رہا تھا۔ وہ شخص شعلوں کے درمیان کھڑا تھا، اس کے ایک ہاتھ میں پرانی ڈائری تھی اور دوسرے ہاتھ میں وہ نیچے کھڑکی میں کھڑی آیت کو دیکھ رہا تھا۔ آیت کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، وہ جان گئی وہ اور ہم تھے۔ اگلے لمحے چھت کا جلتا ہوا بڑا حصہ ٹوٹ کر نیچے گرنے لگا اور ہم اس کے نیچے غائب ہو گئے۔ آیت کی چیخ پورے پہاڑ پر گونج اٹھی۔ سر نہیں، جلتی ہوئی عمارت کا ایک بڑا حصہ زمین پر گرا، ہر طرف دھواں ہی دھواں تھا، کسی کو کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ چند لمحوں بعد فائر بریگیڈ نے آگ پر قابو پانا شروع کر دیا۔ آیت کی نظریں صرف ایک جگہ پر جمی تھی جہاں اس نے باری بار ہم کو دیکھا تھا۔ کافی دیر بعد ریسکیو اہلکار ملبہ ہٹانے لگے۔ اچانک ایک اہلکار زور سے بولا، یہاں کوئی ہے؟ آیت دوڑتی ہوئی پہنچی ملبے کے نیچے، ہم بے ہوش پڑے تھے مگر ان کے ہاتھ میں اب بھی وہ پرانی ڈائری مضبوطی سے موجود تھی۔ آیت کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگی، اس نے ڈائری اپنے سینے سے لگا لی اور بار بار صرف ایک ہی جملہ دہراتی رہی، آپ وعدہ نبھایا، آپ جاگ جائیں پلیز۔ ڈاکٹر نے فوراً ہم کو ہاسپٹل منتقل کیا۔ کئی گھنٹے گزر گئے، آپریشن تھیٹر کی سرخ بتی مسلسل جل رہی تھی۔ آیت خاموشی سے دروازے کے باہر بیٹھی رہی، اس نے پہلی بار دل سے دعا مانگی، یا اللہ اگر میری زندگی کی کوئی خوشی باقی ہے تو وہ صرف ارحم ہے، انہیں مجھ سے مت چھیننا۔ صبح ہونے لگی، آپریشن تھیٹر کا دروازہ کھلا، ڈاکٹر باہر آئے، چند لمحے خاموش رہے، پھر مسکرا کر بولے، خطرہ ٹل گیا ہے، وہ زندہ ہے۔ آیت سجدے میں گر گئی، اس کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو بہنے لگے۔ چند دن بعد ارحم کو ہوش آیا، انہوں نے آہستہ سے آنکھیں کھولی، سب سے پہلے آیت کو دیکھا جو کرسی پر بیٹھی سو گئی تھی۔ ارحم نے کمزور آواز میں پکارا، آیت۔ آیت فوراً جاگی، اس نے ارحم کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا۔ اس بار کسی نے کچھ نہیں چھپایا، نہ کوئی راز رہا، نہ کوئی غلط فہمی۔ آیت نے مسکراتے ہوئے کہا، سر آپ نے ہمیشہ کہا تھا کہ بعض سچ دیکھے جاتے ہیں، آج میں نے دیکھ لیا، محبت لفظوں سے نہیں قربانی سے ثابت ہوتی ہے۔ ارحم کی آنکھوں میں نمی آ گئی، انہوں نے پہلی بار بغیر کسی خوف کے کہا، آیت میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، شاید پہلی ملاقات سے، شاید اس دن سے جب میں نے ایک ننھی بچی کو اپنی باہوں میں اٹھایا تھا۔ آیت ہنس بھی رہی تھی اور رو بھی رہی تھی، اس نے آہستہ سے جواب دیا، اور میں شاید پہلے سے بس سمجھ آ جائی۔ چند ماہ بعد حارث مکمل صحت یاب ہو گئی، میموری چپ اور ڈائری میں موجود تمام ثبوت عدالت تک پہنچ گئے، اصل مجرموں کو سزا مل گئی اور برسوں پرانا کیس ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا۔ ایک سال بعد نیسے یونیورسٹی کا ہال میں جہاں کبھی ایک طالبہ نے اپنی خاموش استاد کو صرف احترام کی نظر سے دیکھا تھا، آج وہی دونوں ایک نئی زندگی کی شروعات کر رہے تھے۔ ارحم نے آیت کی طرف دیکھا اور مسکرا کر کہا، اس بار میں خاموش نہیں رہوں گا۔ آیت نے مسکراتے ہوئے کہا اور ان کا ہاتھ تھام لیا اور کہا، اب خاموش رہنے کی ضرورت نہیں اور یہاں کہانی ختم ہوتی ہے۔ اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہے تو چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ تھینکس فار واچنگ اینڈ اللہ حافظ۔